नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आमिनु बिल्लाहि व रसूलिहि व अंफिकू मिम्मा जअलकुम मुस्तखलफीना फीहि फल्लदीना आमनु मिनकुम व अनफकू लहुम अजरुन कबीर। हर किस्म की हम्द सना अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए जो सारे जहानों का खालिक व मालिक और परवरदिगार है। बेशुमार लातदाद दुरूद व सलाम प्यारे और करीम आका हज़रत मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की ज़ाते वाला सफ़ात पर, जिसको अल्लाह ताला ने अपने कमाल रहमत से सारी दुनिया जहान का सरदार बनाया और सारे नबियों का इमाम बनाया। तो नाज़रीन, ये जो आयत मैंने आपके सामने तिलावत की है, ये आयत सूरह अल हदीद की 7 नंबर आयत है। इसमें अल्लाह ताला ने उस वक्त के मुसलमानों से कुछ ख़ुसूसी खिताब फरमाया है, जिसको हम आपके सामने बयान करेंगे। तो इससे पहले मैं हस्ब साबक आपसे ये गुजारिश करूँगा कि आप हमारी इस गुफ्तगू को खुद भी सुने और अपने दोस्तों अहबाब तक भी इसको शेयर करें, ताकि अल्लाह और उसके कुरान की ये प्यारी सच्ची और साफ़ सुथरी बातें ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सके। मुमकिन है कि आपकी और मेरी ये मुश्तरका कावश और कोशिश आखिरत में हमारे लिए निजात का सबब बन जाए। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि आमिनु बिल्लाहि व रसूलिहि व अंफिकू मिम्मा जअलकुम मुस्तखलफीना फीहि फल्लदीना आमनु मिनकुम व अनफकू लहुम अजरुन कबीर। आमनु बिल्लाहि, अल्लाह पर ईमान लाओ, व रसूलिहि, और उसके रसूल पर ईमान लाओ, व अंफिकू मिम्मा, और जो अल्लाह ताला ने तुम्हें माल दिया है उसमें से खर्च करो, जअलकुम, और उसने बनाया है तुमको, मुस्तखलिफीना, पीछे रह जाने वालों के लिए खलीफा और जानशीन, फीहे, इसमें, फल्लदीना आमनु, तो वो लोग जो ईमान लाए, मिनकुम, तुम में से, व अंफकू लहुम अजरुन कबीर, और उन्होंने खर्च किया तो उनके लिए बहुत बड़ा अजर है। तो नाज़रीन, ये इसका तर्जुमा था। अब इसकी जो तफसीर है वो आपकी खिदमत में मुख्तसरन पेश करने की कोशिश करूँगा। ये सूरत जंगे अहज़ाब के बाद नाज़िल हुई है। इस वक़्त तक कुरैश मक्का ही में मुसलमानों पर चढ़ चढ़ कर आते रहे और हमला आवर होते रहे। जंगे अहज़ाब के ख़ात्मा और काफ़रों के फ़रार के बाद रसूलुल्लाह ने गोया फरमा दिया था कि आज के बाद कुफ़ार हम पर हमला आवर ना होंगे। तहम अभी मुसलमानों का गलबा बहुत दूर की बात थी। यानी ये तो आपने फरमा दिया था कि अब कुफ़ार हम पर हमला आवर ना हो सकेंगे, लेकिन मुसलमानों की भी ऐसी हालत नहीं थी कि वो आगे बढ़कर कुफ़ार पर हमला कर सकते। तो ऐसे मुज़ब्ज़ब हालात में भी कुछ मुसलमान और मुहाजिरीन ऐसे थे जो अल्लाह और उसके रसूल के वादों पर पुख्ता यकीन रखते थे, और तंगदस्ती के बावजूद इस हक़ व बातिल के मार्का में जो कुछ भी इन्हें मुयस्सर आता बेदरेग अल्लाह की राह में खर्च करते। लेकिन कई नौ मुस्लिम ऐसे भी थे जो गोमगो की हालत में थे, ना हक़ व बातिल के इस मार्का में मुखलिस होकर कोशिश करते और ना ही जहाद की खातिर अपने अमवाल खर्च करने को तैयार थे। इन आयात में ऐसे ही लोगों को खिताब किया जा रहा है जो इस्लाम लाने के बावजूद इस्लाम के लिए जानी या माली या बदनी कुर्बानियाँ पेश करने को तैयार न थे। और अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान लाने से मुराद ये है
کہ خلوص نیت کے ساتھ ایمان لا کر اللہ کے رسول کا ساتھ دو اور ان کے کیے ہوئے وعدوں کو یقینی سمجھو۔ یعنی جن اموال سے اللہ کی راہ میں یا جہاد کی خاطر خرچ کرنے سے تم گریز کر رہے ہو، ان اموال کے تم حقیقی مالک نہیں ہو، ان کا حقیقی مالک تو اللہ ہے۔ تمہاری حیثیت تو صرف ایک نائب اور امین کی ہے، اور یہ اموال موت کے وقت تو یقیناً تمہاری ملکیت سے نکل جائیں گے، اور اس طرح موت سے پہلے بھی اگر اللہ چاہے تو تم سے یہ مال لے سکتا ہے۔ اور دوسرا مطلب یہ ہے کہ پہلے یہی اموال اور لوگوں کے قبضے میں تھے، آج تم ان کے جانشین ہونے کی بنا پر ان پر قابض ہو، لہذا ان اموال کو اپنی ملکیت نہ سمجھ بیٹھو، اور اللہ کی ہدایت اور رضا کے مطابق اسے اللہ کی راہ میں خرچ کرو۔ ایسا خرچ کیا ہوا مال ہی تمہارے لیے بہت بڑے اجر کا سبب بنے گا۔ اور اس کا ایک اور مطلب یہ ہے کہ جتنا مال تم خرچ کرو گے، اتنا یا اس سے زیادہ مال اللہ تعالیٰ تمہیں اور دے دے گا۔ یعنی جو اللہ کی راہ میں خرچ کرو گے، اللہ تعالیٰ اس مال کو ضائع نہیں کرے گا، بلکہ اس کے بدلے میں آپ کو اللہ تعالیٰ اور بہت زیادہ مال جو ہے وہ دے دے گا۔ تو ناظرین، یہ تو تھا اس وقت کے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وقت میں مسلمانوں کے لیے اللہ تعالیٰ کے احکام، لیکن یہ چونکہ قرآن قیامت تک کے مسلمانوں کے لیے ہے، تو ہمارے لیے بھی اس کا یہی مطلب ہے کہ جو ہمارے پاس مال ہے، جو اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو مال و دولت دیا ہے، اس کو اللہ کی راہ میں زیادہ سے زیادہ خرچ کیا جائے۔ یہ دراصل مال ہے ہی اللہ کا، اس نے تو ہمیں وقتی طور پر دیا ہے، اور یہ آدمی کے لیے آزمائش ہوتی ہے۔ تو جب بھی ضرورت پڑے اس کو اللہ کی راہ میں جہاد کے لیے زیادہ سے زیادہ خرچ کرو۔ تم جتنا اس کو اللہ کی راہ میں خرچ کرو گے، اللہ اس کو اتنا ہی زیادہ اور بڑھا دے گا۔ اس میں تمہاری شان و شوکت میں بھی اضافہ ہوگا، اور اللہ تعالیٰ اسلام کو بھی اس سے عزتیں دے گا۔ تو اس لیے اللہ کے احکام کے مطابق زیادہ سے زیادہ اپنے مال کو اللہ کی راہ میں خرچ کرنا چاہیے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں اپنی زندگی کو اللہ کے احکام کے مطابق ہی گزارنا چاہیے، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے کہ ہم قرآن و سنت کے مطابق اپنی زندگی کو گزاریں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔